अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका वसाबिका या नूर अल्लाह। आज मैं आप लोगों के साथ बेसिकली एक बहन का वाक़या शेयर करने वाली हूँ जिन्होंने 2000 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दिया। वो कहती हैं वो 1000 मरतबा पढ़ती थी, फिर उनका शौक़ बढ़ा और इसी तरीके से हमारी वीडियो से गाइडेंस लेने के बाद उन्होंने 2000 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दिया। वो कहती हैं अभी 2 दिन ही हुए थे, मैंने नोट करना शुरू कर दिया कि मेरे साथ कुछ ऐसे वाक़यात होने लग गए कि मेरे साथ नुकसानात होने लग गए। कोई बीमार पड़ जाता हमारे घर में लेकिन अगले ही दिन वो ठीक हो जाता, कोई नुकसान हो जाता लेकिन अगले ही दिन वो ठीक हो जाता। वो कहती हैं कि चीज़ आ रही थी और अगले दिन ठीक हो रही थी। वो कहती है मैंने आपकी वीडियो से गाइडेंस ली तो मुझे पता लगा कि मुझे रोका जा रहा है। वो कहती है अभी 2 दिन ही हुए थे और मैं इन तकलीफ़ों से परेशान हो रही थी, लेकिन साथ साथ वो तकलीफ़ें मुझे तकलीफ़ नहीं लग रही थी क्योंकि वो आती थी और वो ख़त्म हो जाती थी। जैसे वो कहती हैं कि उनके घर में जो लोग थे वो बीमार हो रहे थे लेकिन अगले ही दिन वो ठीक हो जाते थे। फिर वो कहती है इसी तरह हमारे घर में एक बहुत ही महंगा फ़ोन था और जिस दिन मैंने दरूद इब्राहिमी रात को ख़त्म किया 2000 मरतबा, वो गिर गया और पीछे से उसका ग्लास टूट गया। जिनके पास आईफ़ोन होगा उनको पता होगा कि आईफ़ोन के पीछे जो अच्छे वाले फ़ोन हैं, यानी कि जो आप समझ लेटेस्ट मॉडल हैं, उनके अंदर पीछे ग्लास आ रहा है। तो वो कहती है वो ग्लास टूट गया और वो मेरे हाथों से ही टूट गया। तो कहती है वो ऐसे गिरा, काफ़ी दफ़ा वो फ़ोन ऐसे गिरा था लेकिन वो एकदम मैं परेशान हो गई। फिर वो कहती हैं कि हम लोगों ने सोचा कि पता नहीं इस पर कितने पैसे लगेंगे, लेकिन वो पैसों का मसला भी हल हो गया, ना हमें माली मुश्किलात आई लेकिन वो फ़ोन भी जुड़ गया। अब वो कहती हैं ये सब चीज़ें हो रही थी और मैंने झुंझलाना शुरू कर दिया कि शायद मुझसे कोई गलती हो रही है या कि क्या वजह है, या ज़्यादा पढ़ने से जो भी शैतान उनके दिमाग में ख्याल डाल सकता था डालने की उन्होंने कोशिश की। लेकिन वो कहती हैं अल्हम्दुलिल्लाह मुझे यकीन हो गया कि ये सब मुझे रोकने के लिए किया जा रहा है। और जैसे कि उन्होंने मेरी वीडियोस से वो कहती गाइडेंस ली थी कि अक्सर औक़ात ऐसा होता है आपको रोका जाता है और आपके मसले आते हैं और फिर एकदम से वो ठीक हो जाते हैं। तो वो कहती हैं कि मैं भी इसी तरह परेशान थी लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मसले जो भी आ रहे थे वो सब फ़ौरन ठीक हो रहे थे। तो वो कहती हैं कि मैं इसलिए वाक़या शेयर करना चाह रही हूँ आप सबके साथ कि जो लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ना चाह रहे हैं और जिनको परेशानी है और इस तरह के स्टार्टिंग में वो कहती हैं वाक़यात होते हैं, उसके बाद फिर सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक होने लग जाता है। तो जब भी आप अल्लाह के रास्ते पर चलते हैं तो आपके ऊपर शैतान हावी होने की कोशिश करता है। तो कहती मेरे साथ भी कुछ ऐसे ही वाक़यात हो रहे थे कि मैंने बहुत कोशिश की किसी तरह भी मेरे ऊपर कोई परेशानी जो आ रही है वो क्यों आ रही हैं, और शायद कहती एक टाइम तो आ गया कि मैं कन्विंस हो गई कि शायद वाकई दरूद इब्राहिमी ज़्यादा पढ़ने से मेरे साथ ऐसा हो रहा है और जैसे खुदा न ख्वास्ता कोई मैं पता नहीं क्या काम कर रही हूँ। लेकिन वो कहती है मैंने 2 मिनट के लिए सोचा कि दरूद इब्राहिमी तो हम नमाज में भी पढ़ते हैं। तो यहाँ पे बात आती है कि शैतान आपको तंग करता है बहुत ज़्यादा ताकि किसी तरीके से आप ये दरूद पाक पढ़ना बंद कर दें। मैं आप लोगों को एक वाक़या शेयर करना चाहती हूँ। हमारी एक बहन है जिन्होंने दरूद तफरीजिया, जिसे दरूद नारिया भी कहा जाता है, उन्होंने 300 दफ़ा पढ़ा और वो कहती हैं अगले दिन वो फजर की नमाज़ के लिए नहीं उठ सकी तो वो बहुत परेशान हुई। उनको लगा शायद, यानी ये हालात चेक करें कि शैतान कैसे घटिया ख्यालात आपके माइंड में लाता है कि जैसे दरूद पाक पढ़ने की वजह से आपके मसले बन रहे हैं। ठीक है, वो आपको इस बात पे हमारे ईमान बहुत कमज़ोर है लेकिन यही ईमान की सीढ़ी जो पास कर लेते हैं लोग वही कामयाब हो जाते हैं। अच्छा, ये जो भी पहले बहन का वाक़या बयान किया, यही कहती हैं कि मैंने इसी तरह जिस दिन दरूद इब्राहिमी 1000 दफ़ा कंप्लीट किया दोबारा से, उसके बाद मेरे साथ ऐसा हुआ कि मेरी अगले दिन फजर की नमाज़ कज़ा होगी तो मैं बहुत परेशान हुई। और वो कहती है फिर मुझे ख्याल आया कि ये सब चीज़ें जो मैं सोच रही हूँ ये सब चीज़ें शैतान की लाई हुई हैं। और फिर वो कहती हैं मुझे ऐसे लग रहा था जैसे पता नहीं दरूद इब्राहिमी 2-2000 पढ़ते हुए मुझे कितना टाइम हो गया हो और मेरी ज़िंदगी में बेदरपा मुश्किलें आ रही हैं। लेकिन वो कहती हैं कि ये जो मुश्किलें थीं ये आती थीं और चली जाती थीं, मतलब इनका कोई मुझ पर इख्तियार नहीं होता था। बड़ी से बड़ी मुसीबत भी आती थी, जैसे कोई बीमार हो गया वो उसी दिन ठीक हो जाना। हालांकि वो कहती जो बीमारी हमारे घर आई थी वो एक दिन में ठीक नहीं होती लेकिन वो एक दिन में ठीक हो गई। तो वो कहती हैं कि मैं समझ गई कि मुझे रोका जा रहा है और मुझे ये समझाया जा रहा था कि जैसे कि मैं 2000 मरतबा दरूद इब्राहिमी पता नहीं कितने अरसे से पढ़ रही हूँ और मुझे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। लेकिन वो कहती हैं कि मुझे तो अभी सिर्फ 2 दिन हुए थे। यानी ऐसी आपकी कैफियत शैतान बना देता है, फिर उसके बाद आपको मायूसी ताड़ी होने लग जाती है। वो कहती हैं ये सब चीज़ें सिर्फ कुछ दिन की गेम है, फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा और आपको बस सराते मुस्तकीम और अपने माइंड को बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट रखना होता है और फिर सारे मसले हल हो जाते हैं। तो इसलिए आप लोगों ने परेशानी हो अगर आपके साथ भी ऐसे कोई वाक़यात हो रहे हैं, क्योंकि देखें जब आपको फैज़ मिलना होता है, जब आपको बहुत उसका फ़ायदा मिलना होता है तो स्टार्टिंग में चीज़ें आती हैं आपको तंग करने के लिए ताकि आप ये पढ़ना छोड़ दें। शयातीन आपके दिमाग में सबसे ज़्यादा डिप्रेशन आपको डाला जाएगा। तो बहन कहती हैं फिर ऐसा हुआ कि जब मैंने ऐसा फ़ैसला किया कि मैं नहीं छोड़ूंगी तो अगले दिन मेरे साथ ये होने लग गया कि मैं मायूस होने लग गई। वो टेंशन जिनकी मैंने परवाह भी नहीं की थी वो सारी टेंशनें मेरे सर पे हावी होना शुरू हो गई। और फिर वो कहती हैं लेकिन
کہ میں نے درود ابراہیمی پڑھنا نہیں چھوڑا اور کنسسٹنٹلی میں پڑھتی چلی گئی، جس کی وجہ سے میں بہت کام ڈاؤن ہوتی گئی۔ تو جو لوگ اس طرح کے کسی بھی مسائل سے گزر رہے ہیں کہ وہ درود ابراہیمی شروع کرنے والے ہیں اور ان کو یہ مسئلے آ رہے ہیں، تو ٹرسٹ می یہ مسئلے نہیں ہیں، کیونکہ یہ فوراً آپ دیکھ رہے ہوں گے وہ آتے ہیں اور فوراً ہی وہ ختم ہو جاتے ہیں، جیسے ان بہن نے اپنے واقعات بتائے۔ تو آپ لوگوں نے پلیز پریشان نہیں ہونا، یہ ایک آپ لوگوں کا صبر ہے جس کے اوپر آپ نے بس صبر کرنا ہے اور آپ نے کنسسٹنٹ رہنا ہے۔ اس کی بالکل وہی بات ہوگی کہ آپ دیکھیں کہ کوئی انسان اچھا کام کر رہا ہوتا ہے، جس کو فائدہ ملنا ہوتا ہے، تو اس کے دشمن جو ہوتے ہیں، اگر بہت سارے دشمن ہیں، وہ نہیں چاہیں گے یہ کام کرے۔ کچھ ہماری ایسی دوستیں بھی اللہ تعالیٰ نے لائف میں ایڈ کر دی ہوتی ہیں ہمیں اچھا سبق سکھانے کے لیے، تاکہ ہم کسی پازیٹیو وے پہ چلے جائیں۔ وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دوستیں ہمارے مائنڈ میں غلط فہمیاں پیدا کرتی ہیں، obviously بات ہے وہ سچی دوستیں تو ہوتی ہیں۔ بالکل ایسے ہی ہمارے سامنے بھی شیطان ہمیں شو کرے سے ہمارا بڑا سچا پکا دوست ہے اور ہمارے مائنڈ میں بتا رہے ہیں کہ دیکھو یہ تو کام ہی نہیں ہو رہا، حالانکہ آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ درود ابراہیمی جو آپ نماز میں پڑھ رہے ہیں اس سے آپ کا کام نہیں ہوگا یا اس سے آپ کو فیض نہیں ملے گا۔ اول تو دیکھیں ہم لوگ دنیا کے اندر اتنا انڈلج ہو چکے ہیں، ہم چاہتے ہیں ہماری دنیا کے مسئلے پہلے حل ہو، میں اپنی آخرت کی ہوش ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں کب چلے جانا ہے ہم نے اس دنیا سے۔ تو ہمیں دنیا کے مسئلے پہلے حل ہونے ہیں کیونکہ وہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ نو ڈاؤٹ درود پاک کوئی بھی آپ پڑھیں وہ آپ کی ہیلپ کرے گا، لیکن جب آپ نے جو لوگ درود پاک کی سائٹ پہ چل پڑتے ہیں، ٹرسٹ میں ان کو ایسے خیالات آتے ہیں، ایسی چیزیں آتی ہیں کہ جب وہ زیادہ درود ابراہیمی کی تعداد یا کسی بھی درود شریف کی زیادہ تعداد بڑھاتے ہیں ان کے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں، لیکن یہی وہ کوئی اور چھوٹا درود شریف ہے اس کی تعداد بڑھاتے ہیں تو مسئلے نہیں آتے، تو وہ اس بات پہ قائم ہو جاتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے یہ چھوٹا درود ہے نا، اس سے مسئلہ نہیں ہو رہا، یہی پڑھنا شروع کر دو۔ اصل میں کیا ہوتا ہے، دیکھیں جو چیز آپ کو زیادہ فائدہ دے گی اسی کے اندر رکاوٹیں آئیں گی، اسی کے اندر پرابلمس لوگ ڈالیں گے۔ تو یہی چیز آتی ہے کہ جس طرح یہ بہن بتاتی ہیں انہوں نے درود ابراہیمی شروع کیا تو ان کو کیوں اسی سے روکا گیا؟ وہ کہتی ہیں میں درود رحمت بھی پڑھتی ہوں، بہت تعدادوں میں نے پڑھا ہے اور مجھے فائدہ ہوا ہے، کوئی نقصان نہیں ہوا۔ تو کیوں ایسے ہوا؟ کیونکہ آپ کے وہ تو دیکھیں درود پاک کی اپنی برکت ہے، لیکن اسی درود پاک کے اوپر اتنا کیوں شیطان پاگل ہو گیا اور مجھے اتنا زیادہ اس سے ہی ہٹانے کی کیوں کوشش کی گئی؟ کیونکہ وہ جانتا ہے کچھ دیر کی گیم ہے اور میں نے اگر اس منزل کو میں نے پار کر لیا تو پھر میرے لیے آسانیاں ہیں اور وہ میرا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ تو آپ لوگ بھی اگر اس قسم کی کسی پریشانی سے گزر رہے ہیں تو پلیز اپنے آپ کو انڈرسٹینڈ کریں، یہ کچھ وقت کی بات ہے، آپ کا کوئی بڑا نقصان نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے۔ اور یہ بات جان لیں جس درود پاک سے آپ کو روکا جا رہا ہوتا ہے، جیسے وہ ایک واقعہ میں نے بتایا تھا، ایک بہن جن کے اوپر جادو ہوا تھا، انہوں نے درود ابراہیمی کی کثرت کی، تو وہ بھی جب کرتی تھی تو ان کے سامنے جنات والی چیزیں ساری آ کے ان کو تنگ کرتی تھیں۔ کیوں کرتی تھیں؟ تاکہ وہ ڈر جائیں، تاکہ وہ درود ابراہیمی پڑھنا چھوڑ دیں۔ بالکل ویسے ہی جب آپ کے ساتھ بھی یہ کیفیت آئے، آپ مایوس ہوں یا گھبرائیں، تو پلیز جان لیں کہ آپ کو بھی ہٹانے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے۔ ٹرسٹ می، آپ ایک دفعہ اس سیڑھی کو پار کر لیں گے۔ وہ صرف آپ کے دماغ میں خیال ڈال سکتے ہیں یا آپ کے ظاہری حالات، جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ لوگ ڈیزرٹ میں جاتے ہیں یعنی صحرا میں جاتے ہیں تو وہاں کیا ہوتا ہے، ادھر آپ کے سامنے جو بیچارے بہت پیاسے ہوتے ہیں انہیں دور پانی نظر آتا ہے، ٹھیک ہے، وہم ہوتا ہے کہ دور پانی ہے۔ بالکل ویسے ہی جو حالات ابھی آپ کے سامنے آ رہے، جیسے ان بہن نے بتایا کہ مسئلے آ رہے تھے اور جا رہے تھے۔ وہ کیوں ہو رہا تھا؟ وہ کہتی مجھے پتہ ہی نہیں لگا تھا کب مسئلے آ رہے تھے اور کب ختم ہو رہے تھے، بس آنکھوں دیکھے سامنے دیکھو تو مسئلے ختم بھی ہو رہے ہیں اور سب چیزیں ایک دم سکون پہ ٹھہر گیا ہے۔ وہ کیوں ہو رہا تھا؟ کیونکہ شیطان میں اتنی پاور ہے ہی نہیں اور آپ کنسسٹنٹلی درود ابراہیمی کی برکت میں ہیں۔ آپ کو صرف اور صرف ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے، دنیاوی حالات آپ کے سامنے تھوڑے سے چینج ہو رہے ہیں جو کہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو پلیز کسی طرح کے بھی اگر آپ کے ساتھ یہ سچویشن ہے، آپ پریشان ہیں تو مت ہوں، آپ کو اسی درود سے پڑھنے کے لیے روکا جا رہا ہے کیونکہ اسی سے آپ کو فیض ملنا ہے۔ یہاں پہ میں ہر درود کی بات کروں گی جس سے آپ کو ہٹوایا جا رہا ہو، وہی درود نے آپ کو فیض دینا ہے۔ بس یہ کچھ پوائنٹس نوٹ کر لیں کہ جب آپ کی یہ کیفیت ہو رہی ہو کہ مسئلے آ رہے ہیں اور فوراً ہی ختم ہو رہے ہیں، یعنی وہ مسئلے بعد میں مسئلے رہ ہی نہیں رہے، آپ کے دماغ میں فضول قسم کے خیالات درود پاک سے متعلق آ رہے ہیں، جو چیزیں آپ کو کبھی پہلے ٹینشن دیتی تھیں یا جیسے آپ پیسہ کمانے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ درود پاک جب جو ہے وہ آپ کی مدد کرے، آپ کی زیادہ انکم آنا شروع ہو جائے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن کیا ہونے لگ جائے کہ آپ کو اس کے بارے میں مایوس کر دیا جائے کہ دیکھا کچھ نہیں ہو رہا درود پاک پڑھنے سے۔ تو ٹرسٹ می، یہی وہ سائنز ہیں کہ آپ کو اس درود پاک پڑھنے سے ہٹایا جا رہا ہے اور اسی درود پاک سے آپ کو فیض ملنا ہے۔ اسے مت چھوڑیں، بالکل بھی مت چھوڑیں، تعداد پہ قائم رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے۔ اگر تعداد مکمل نہیں کر پا رہے تو کچھ تو پڑھیں، چھوڑنا نہیں ہے آپ لوگوں نے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔